अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में महीना भर पहले जनाब शहबाज शरीफ की इमामत में यकायक मुक़्तदर हो जाने वाले इस ग्रोह खुशपोशां को शायद ये मालूम ही नहीं कि तिगड़म और जुगाड़ के ज़रिए जो हुकूमत इन्हें मैसर आई है वही इनके पाँव की बेड़ी है। हुकूमतों के लिए किसी भी मुआशी हिकमत अमली पर चलने के लिए अव्वलीन ज़रूरत साफ़ सुथरी अखलाकी साख और सियासी जवाज़ यानी पॉलिटिकल लेजिटिमेसी है। सियासी जवाज़ की ज़रूरत इतनी अहम है कि अंग्रेज़ों ने बर्र-ए-सग़ीर को जितनी तरक्की दी इतनी कोई नहीं दे सका, मगर सियासी जवाज़ ना होने की वजह से वो कहानी बनकर रह गए। जनरल मुशर्रफ के दौर में चौधरी परवेज़ इलाही ने पंजाब में बहुत कुछ किया, मगर काबिल कबूल सियासी जवाज़ की कमी ने उनकी जमात को भाइयों और भतीजों तक महदूद कर दिया। सियासी जवाज़ किसी भी हुकूमत को उस वक्त मिलता है जब वो किसी इलेक्शन के ज़रिए बने, जोड़ तोड़ कर ना बनाई जाए। मौजूदा हुकूमत के तो अज्जाए तरकीबी ही ये साबित करने के लिए काफ़ी हैं कि इन्हें वज़ा फ़ितरी के ख़िलाफ़ एक दूसरे से गांठ दिया गया है। इसे बनाने के लिए जो खाम माल इस्तेमाल हुआ है, इसकी मिसाल यूँ है जैसे किसी ने पुराने मकान के मलबे से नई तामीर की हो जिसमें एक ईंट भी सलामत नहीं। ये तामीर एक करतब के तौर पर तो काबिल दाद हो सकती है, लेकिन ऐसे मकान की मजबूती पर कौन भरोसा करे। इसके अलावा मुआशी पॉलिसियों का फल उठाने के लिए वक्त चाहिए। इनके पास ज़्यादा से ज़्यादा वक्त 14 महीने का है, वो भी इस तरह कि इमरान खान सड़कों पर जल्द अज जल्द नए इलेक्शन का मुतालबा लिए फिर रहे हैं। ऐसी सूरत हाल में वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल तो दूर की बात, कोई पक्का सच्चा माहिर मुआशियात भी हो तो कुछ नहीं कर सकता। फ़र्ज़ कर लें कि इमरान खान इस निज़ाम से अपना दबाव हटा भी दें तो मौजूदा हुकूमत हकीकी मुआशी पॉलिसी की बजाय इलेक्शन जीतने के लिए ज़रूरी इक़दाम पर ही तवज्जो करेगी। उसका अंजाम ये होगा कि ये लोग ज़्यादा से ज़्यादा कुछ कर पाए तो बस इतना कि मांग तांग के कुछ मज़ीद कर्ज़े हम पर लाद जाए। 2018 में जब असद उमर ने वज़ीर ख़जाना बनकर पहला ज़िमनी बजट पेश किया तो इस खाकसार ने अर्ज़ किया था कि इस बजट में कोई नयापन नहीं। अगर यही तहरीक इंसाफ की मुआशी पॉलिसी है तो बात ख़त्म समझिए। उसके बाद कोरोना और महंगाई दुनिया पर हमलावर हो गए। 2.5 साल गुजरे, शौकत तरीन वज़ीर ख़जाना बने तो मईशत में हकीकी तौर पर कुछ नयापन पैदा होने लगा। उनकी वजारत से इमरान खान भी काफ़ी पुरुमीद थे। शौकत तरीन को वज़ीर ख़जाना मुकर्रर करने के चंद दिन बाद उन्होंने मुझे बताया कि अब उन्हें ऐसा वज़ीर ख़जाना मिला है जो एक आज़ाद मुआशी पॉलिसी के लिए जान लड़ाना जानता है। अगर सियासत के देवताओं की तलव्वन मिजाजी आड़े ना आती तो पार्लियामेंट की बाकी मानदा मुद्दत में काफ़ी बेहतरी आ जाती। साबिक हुकूमत की मुआशी पॉलिसी काफ़ी तोड़ फोड़ के बाद तरतीब पाई थी। इसकी वजह यह है कि पहली बार कोई पॉलिसी मकामी तौर पर बनाने की कोशिश हो रही थी। इसके मुकाबले में मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद में शामिल दो बड़ी जमातों यानी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की जो मुआशी पॉलिसी है वो हम सब अच्छी तरह जानते हैं। एक की तरकीब यह है कि दरामदात के रास्ते खोलकर जीडीपी में इजाफा करो ताकि गर्मी बाज़ार से मुईशत ठीक होने का धोखा दिया जा सके। दूसरी का तरीका यह है कि हाथ पर हाथ धरे बैठे रहो, कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा। अब ख़जाने पर वो मामूर हैं जिनका सारा जोर गर्मी बाज़ार पर है। मुईशत क्या है, इसे कैसे दुरुस्त करना है कि हम हकीकी मानों में मुआशी खुद मुख्तारी के रास्ते पर चलें, ये उनकी तरजीह है, ना ये जानते हैं। पाकिस्तानी मुईशत के बारे में ये बात याद रखनी चाहिए कि 1950 में ही इसकी तरक्की खारजा पॉलिसी और कौमी सलामती के साथ जोड़ दी गई थी। किसी को बुरा ना लगे तो साफ लफ्ज़ों में अर्ज़ है कि हम बात मानेंगे तो ठीक रहेंगे, वरना मुसीबत में रहेंगे। हमने तवील अरसे तक खुद कुछ करने की बजाय दरअसल अपनी खारजा पॉलिसी के तुफैल ही थोड़ी बहुत अय्याशी की है। 1960 की दिहाई में सीटों और सेंटों के इवज़ कुछ खा पी लिया। 80 की दिहाई में अफ़गानिस्तान में सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ होकर कुछ बना लिया और जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में एक बार फिर अफ़गानिस्तान में अपनी खिदमात के इवज़ 4 दिन अच्छे देख लिए। इमरान खान हुकूमत पर जो मुआशी उफ्ताद पड़ी उसके नतीजे के तौर पर मारे बांधे ही सही कुछ बुनियादी इस्लाहात की गई, जिनमें रुपए की कदर को निस्बतन आज़ाद छोड़ना, स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी, दरामदात पर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती हुई पाबंदियाँ,
اور مقامی پیداوار کو بڑھانے کے لیے تھوڑا بہت زور لگانا شامل ہے۔ ان اصلاحات کا فائدہ یہ ہوا کہ ہماری برآمدات مسلسل بڑھنے لگیں۔ آئی ٹی کی برآمدات تو کئی گنا بڑھ گئیں۔ پاکستان میں لوگوں نے کارخانے لگانے کا سوچنا شروع کر دیا۔ بیرون ملک پاکستانیوں نے بینکوں کے ذریعے پیسہ بھیجا اور اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کی ہلکی پھلکی امید دکھنے لگی۔ عمران خان حکومت کے آخری دنوں میں اس پر بھی غور ہو رہا تھا کہ روس سے 30% سستا پیٹرول اور گیس لے کر معیشت پر پڑی خارجہ پالیسی کی زنجیریں بھی ڈھیلی کر دی جائیں۔ یہ خوشگمانی بھی ہو چلی تھی کہ اب کمپیوٹر کے ڈیٹا کی مدد سے ٹیکس چوروں سے وصولیاں ہوں گی اور وہ تاجر جو اس ملک سے کھاتے ہیں کماتے ہیں کچھ نہ کچھ ملکی خزانے میں بھی ڈالنے لگیں گے۔ یہ سارے کام ہو رہے تھے کہ وہ منتر پڑے گئے جن کی تاثیر سے حکومتیں گر جاتی ہیں۔ پاکستانی معیشت پر کوئی بھی کتاب اٹھا کر دیکھ لیجیے، اس میں ایک بات واضح لکھی ہے کہ موجودہ بیوروکریسی اور پاکستانی معیشت ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بیوروکریسی کا موجودہ ڈھانچہ سرے سے معاشی ترقی کے لیے بنا ہی نہیں۔ عمران خان اپنے نئے پاکستان میں بھی اس میں کوئی بنیادی تبدیلی نہیں کر پائے۔ البتہ انہوں نے یہ انتظام ضرور کر لیا کہ ہر افسر صرف سینئر ہونے کی بنیاد پر ترقی نہ پائے۔ اس طرح کسی حد تک افسروں میں کام کرنے کا جذبہ پیدا ہوا۔ اس کے برعکس نئے وزیر اعظم نے چند دن پہلے لاہور میں ریٹائر ہو جانے والے پرانے افسروں کے ساتھ بیٹھک کی۔ اس بیٹھک میں جس موضوع پر بھی بات ہوئی ہو، اس کا اصل پیغام یہ تھا کہ بیوروکریسی میں سیاسی رہنماؤں کی پسند و ناپسند کا سلسلہ بحال کر دیا گیا ہے۔ پیچھے کی طرف چل پڑنے کے اس عمل سے معاشی ترقی تو دور کی بات، کسی بھی قسم کی ترقی نہیں ہو سکتی۔ اس بیٹھک کے بعد اب صرف یہ خبر آنا باقی ہے کہ کارکردگی کی بنیاد پر افسروں کی ترقی کا جو نظام عمران خان نے متعارف کرایا تھا وہ ختم کر دیا گیا ہے۔ تملق و خوشامد ایک بار پھر رائج الوقت اہلیت کے طور پر بحال کر دیے گئے ہیں، لہٰذا معیشت اہم نہیں رہے گی بلکہ حکمرانوں کے پسندیدہ منصوبے اہمیت اختیار کر جائیں گے۔ معاشی حوالے سے عمران خان پر تو الزام تھا کہ وہ نااہل ہیں، ان کی ٹیم نالائق ہے، لیکن موجودہ بندوبست کے تحت جن لوگوں نے حکومت سنبھالی ہے ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ حق یہ ہے کہ یہ اتنے ہی نالائق ہیں اور بے ہنر ہیں جتنے ان سے پہلے والے تھے، بلکہ بعض معاملات میں تو کچھ بڑے ہوئے ہیں۔ جب سے انہوں نے موجودہ بندوبست کے تحت حکومت سنبھالی ہے، ان میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں جس نے معیشت پر ڈھنگ سے بات کی ہو۔ ایک کے بعد ایک ٹائی کو ڈانٹے یا واسکٹ جھلاتے ہوئے آتے ہیں اور لا یعنی اعداد و شمار بول کے اپنی یاوہ گوئی کو معاشی پالیسی قرار دینے کی کوشش کر کے چلے جاتے ہیں۔ مسلسل بڑھتے ہوئے افراط زر کا کیا کرنا ہے؟ درآمدات اور برآمدات میں توازن پیدا کرنے کی کیا سبیل ہے؟ بے روزگاری کا علاج کیا ہے؟ کسی کو کچھ معلوم نہیں۔ عمران خان کو تو آتے ہی کرونا اور تیل کی قیمتوں میں بے پناہ اضافے نے آ لیا تھا، لیکن اب اسلام آباد میں جو انبوہے ملزمان و راہبران ملت وارد ہوا ہے، اسے تو کرونا سے واسطہ نہیں پڑا۔ اس کے سرخیلوں کو تو مسیحائی کا دعویٰ بھی ہے۔ 1 مہینہ ہو چکا، انہوں نے کیا کر لیا؟ بس وہی جو ہم کرتے آئے ہیں کہ اقتدار سنبھالو اور کشکول ہاتھ میں لے کر نکل پڑو۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی ان کی مبلغ معاشی پالیسی یہ ہے کہ سال 2 سال مصنوعی سی خوشحالی ہو جائے، خسارہ بے شک بڑھتا چلا جائے۔ جب حالات قابو سے باہر ہو جائیں تو پھر اقتدار کسی دوسرے کے متھے مارو کہ اب وہ ان سے لڑتا رہے۔ خود آرام سے لندن جا بیٹھو اور پاکستان کا رونا روتے رہو۔ خبر کی دنیا